दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज का वीडियो कदरे मुख्तलिफ है। मेरे नौकरी की सिलसिले की कहानी नहीं है। ये एक और वाक़या हुआ था। अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरह माइदा में फरमाती हैं कि जिस किसी ने एक इंसान की जान बचाई गोया उसने पूरी इंसानियत बचा ली। तो इस हवाले से मैं एक अपना किस्सा बयान करता हूँ। जून 1998 को मेरी पोस्टिंग तो वैसे डेरा बुगटी में थी। मैं सिब्बी आया तो इंटेलिजेंस ब्यूरो में हमारे कुछ दोस्त थे। अमीरुद्दीन सुमरो साहब के इंस्पेक्टर थे। वहाँ मेरा भतीजा जो है ना खावंद बख्श गिशकोरी वहाँ कुक थे। वायरलेस ऑपरेटर उबैदुल्ला डेरेवाल और निसार अहमद मस्तोई ये एसआई थे। ये खादिम हुसैन जो टीचर हैं मस्तोई, इनके छोटे भाई थे। तो हम तकरीबन कोई 12 आदमियों का एक टीम हमने बनाया। मेरी बिलीज जीप थी एक, उस पे और 3 मोटरसाइकिलें थी। इन पे हम सवार होके नाड़ी गाछ हम गए मछली के शिकार पर। कुंडियाँ शुंडियाँ हम लोगों ने उठाए हुए थे। तो मेरे जीप पर जो है ना अमीरुद्दीन सुमरो थे, अपना उबैदुल्ला थे, खावंद बख्श थे, बाकी लोग कुछ मोटरसाइकिलों पे थे। तो जब हम जा रहे थे रास्ते में हम एक दूसरे हम अपनी आप तारीफ़ें हम अपना कर रहे थे। उबैदुल्ला डेरेवाल थे, उसने कहा कि असां एड़े तारू के मतलब दरिया दे विच अगर कोई मुर्गा भी टहंदा हा तो वो किनारे वहीं असां कुछ चवंदे हुआसीं। मतलब वो इतना बता रहा था कि हम दरिया के इस किनारे से उस किनारे तक तैरते हुए जाते थे। तो अमीरुद्दीन सुमरो साहब ने अपनी तारीफ़ की कि हम सिक्का फेंकते हैं समंदर में और उसकी तह में जाकर हम वो सिक्का उठा के लाते हैं। तो खान बख्श गिशकोरी था, उसने कहा कि तली नदी इस किनारे से उस किनारे तक हो, मैं तैरता हुआ जो है इस किनारे से उस किनारे में तैर के निकलता था। तो काफ़ी लोग अपनी तारीफ़ें करने लगे। खैर हम गए वहाँ, सामान हमने रख दिया। ये नाड़ी गाज में जो टंडेल है, टंडेल के बिल्कुल साथ जो पानी बह रहा था, पानी के जो है ना जो पहाड़ी किनारा था इसकी रो तेज़ थी, बड़ा तेज़ बह रहा था। गहरा तो था ही था, और इसकी जो मगरबी साइड वाला किनारा था वो कदरे धीमा था, बिल्कुल स्लो था, लेकिन वो भी बहुत गहरा था। हम कुंडियाँ फेंक रहे थे, मछली हम पकड़ रहे हैं। लाइन में कुछ 2-4 बंदे इस दरिया को टप के उस किनारे पे हैं, बाकी हम लोग जो है पहाड़ वाले साइड पर बैठे हुए हैं। तो अपना निसार अहमद मस्तोई, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, अभी कोई मेरे ख्याल 2 साल हो गए वो फौत हो गए। तो ये क्या करते थे, शलवार उसने पहनी हुई है जिसका कुंडी अंदर नीचे पत्थरों में या किसी जाल वगैरह में जब फंसता था तो ये तैरता हुआ अंदर डुबकी मार के उनकी कुंडी निकालते थे। तैराक तो था वो। खैर ऐसे खेलते खेलते इसने क्या किया कि ये जो है ना तैर के दूसरे किनारे जाने का प्रोग्राम बनाया। तो हमारी निगाह पड़ी, मैंने देखा कि ये तैरता हुआ जा रहा है, लेकिन ये हाथ भी चला रहा है और पीछे से पाँव भी डब डब करता हुआ ये ऐसे जा रहा है। तो जो ही ये तेज़ रो से निकल के जो कम बहाव वाली हिस्सा था पानी का, वहाँ जब पहुँचा तो मैंने देखा कि बंदा थक गया है। तो पहले मैंने कहा कि निसार ये पाँव मत चलाओ, सिर्फ हाथ चलाओ और ऐसे करो कि वापस हो जाओ। अगर तुम उस किनारे की तरफ जाओगे, कम बहाव है, उसमें पानी आपको नीचे खींचेगा और डूबने का खतरा है। वापस हो जाओ, तेज़ रो है ये आपको खुद ऊपर ऐसे उठा ले। ये हमारे तैराक लोग जानते हैं सारे। वो मरूं वापस हुए, लेकिन इतना थक चुके थे कि बस वापस हुए तो इन्होंने एक डुबकी लगाई, पानी में डूबना शुरू हो गया वो। तो कोई साथी कुंडी इसकी तरफ फेंक रहा है, कोई रस्सी फेंक रहा है। रस्सी तो नहीं थे, आम जो अपने छोटे मोटे चीज़ें थी अपना। तो मैंने चड्डी में अक्सर जाता था जब पानी या कहीं भी मछली के शिकार के लिए, तो मैं चड्डी वगैरह पहले से पहन के जाता था।
تو میں نے شلوار اتارا، قمیض اتارا تھا، تو اتنے میں وہ 2 ڈبکیاں کھا چکا تھا۔ تیسرا ڈبکی جب اس نے مارا ڈوبنے کے لیے، تو میں پہاڑ کے اوپر تھوڑا سا قدرے اونچی جگہ پہ ایسے کھڑا ہو کے ایسے میں دیکھ رہا ہوں کہ بھئی وہ کدھر ہے۔ تو اللہ سے میں نے، خدا گواہ ہے کہ اللہ سے میں نے دعا کی کہ میں نے کہا میرا مولا، اگر میری کوئی نیکی آپ کو اگر پسند ہے تو ایک دفعہ نثار دکھا دو کہ کہاں پر ہے اس کا سر، اس کا کوئی ایک عضو، کوئی ایسا ایک حصہ نظر آئے تاکہ میں اس کو نکالوں۔ اور یقین جانو میں خود صرف تیر سکتا تھا، میں نے زندگی میں کبھی کسی چیز کو، کوئی ایک لکڑی تک بھی میں نے ندی سے نہیں نکالا۔ اب یہ میرا ایمان یا پہلا تھا کہ 12 آدمیوں کے سامنے ہمارا ایک بندہ جو ہے نا ڈوب رہا ہے۔ تو نثار کے یہ پیشانی تک، مطلب اس کی ناک بھی اوپر نہیں نکل سکا، یعنی آنکھوں تک جو ہے نا یہ پانی میں ظاہر ہو گیا۔ میں نے اوپر سے ایسے اس کے اوپر چھلانگ بھی لگایا، اور میں نے نثار کو وارن بھی کیا کہ میں نے کہا نثار مجھے ہاتھ نہیں لگانا، مجھے پکڑنے کی کوشش مت کرو۔ میں جو ہے نا اتنے میں جب میں نے چھلانگ بھی لگایا، یہ بھی اندر ڈوب گئے۔ تو پانی کے اندر جب میں اس کے، کیونکہ اوپر چھلانگ لگایا تھا، تو اس کا ہاتھ میرے ہاتھ میں آ گیا۔ میں اس کو گھسیٹتا ہوا تیرتا ہوا باہر میں نکال کے لایا۔ وہ بے ہوش ہو چکے تھے۔ جب باہر نکالا اس کو الٹا کر کے، اس کے جو طریقہ کار ہوتا ہے پانی نکالنے کا، سب نے مل کے، ہم نے اس کا پیٹ سے جو پانی، زیادہ تو نہیں گیا ہوا تھا بہرحال، کیونکہ تازہ بالکل اس نے کوئی 1 گلاس 1.5 گلاس جتنا پانی پیا ہوگا۔ تو اس کو کافی دیر بعد ہم نے ہوش میں لایا۔ پھر میں نے سومرو صاحب کو، امیر الدین سومرو صاحب کو کہا کہ اللہ کا بندہ، تعریفیں تو اپنا تم بڑا کر رہا تھا کہ میں سمندر کے تہ سے بھی جو ہے نا 1 روپے کا سکہ لاتا ہوں۔ میں نے کہا عبد اللہ، تمہاری وہ تیراکی کہاں گئی کہ دریا کے اس کنارے سے اس کنارے جا کر تم مرغا بھی اٹھا کے لاتا تھا؟ خامن بخش، تم ندی میں جو ہے نا تیرتا تھا، وہاں سے لکڑیاں جب آتے تھے وہ جمع کرتا تھا، یہ تم لوگ کو ہوا کیا تھا؟ کیا ایک بندے کو ایک کنڈی کا رسی، آپ سب نے دیکھا ہے کہ کنڈی کا جو دھاگا ہوتا ہے وہ کتنا باریک ہوتا ہے، وہ نظر ہی نہیں آتا، عام حالت میں نظر نہیں آتا ہے، تو پانی میں اور ڈوبنے والا بندہ اس کو پکڑ کیسے سکتا ہے؟ تو بس وہ سارے کہہ رہے تھے کہ ہم نے یہ سوچا یہ کریں گے، ہم نے سوچا یہ کریں گے۔ آپ نے بڑا ایمان کا جو ہے نا مظاہرہ کیا۔ اس طریقے سے ہم نے اس کو ڈوبنے سے بچایا۔ یہ اللہ کا بڑا مجھ پر کرم ہوا کہ مجھے اللہ نے اس وقت ہمت دی۔ میں اتنا بڑا تیراک تو نہیں تھا۔ خیر کوئی 5-6 دن کے بعد نثار مرحوم سے میری ملاقات ہوئی بازار میں، تو میں نے جب اس کی آنکھوں کو دیکھا تو بالکل جیسے انار کا دانہ نہیں ہوتا ہے، اس طریقے سے اس کے ڈھیلے، اس کا جو یہ سارا آنکھ ایسا سرخ تھا۔ میں نے پوچھا، میں نے کہا نثار خیر ہے، یہ کیا ہو گیا ہے؟ خیر وہ تھوڑا سا پیتے بھی تو تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ گشکوری 1 ہفتہ ہوا ہے، خدا گواہ ہے کہ میں نہ دن کو سویا ہوں نہ میں رات کو، جو ہی میری آنکھ لگتی ہے میرا دم گھٹتا ہے، جیسے میرا پانی میں دم گھٹ رہا تھا، میں جاگتا ہوں۔ 1 ہفتہ ہوا میں ابھی تک سویا نہیں ہوں۔ تو میں نے اس کو بڑی تسلیاں دی۔ میں نے کہا دیکھو، اللہ تعالیٰ نے جو کرم کرنا تھا تم پہ کرم کر دیا، اور تم کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا ہے۔ اب اللہ کو یاد کرو، اور باقی جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں چھوڑ کے صرف اللہ کی راہ کو پکڑو۔ تو یہ ایک چھوٹا سا کام تھا جو میں نے کیا ہے۔ تھینک یو جانی۔